हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। तो जैसे कि रमज़ान एक एक करके गुजरता जा रहा है, ईद करीब आती जा रही है, इसीलिए ईद की तैयारी के साथ साथ घर को भी तो तैयार करना होता है। तो इसीलिए आज के व्लॉग में हम करेंगे घर को चेंज। अरे, शिफ्टिंग वाला चेंज नहीं, घर की लुक चेंज करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपने इस कमरे से, जिस पे पिंक कलर हुआ है। इस कमरे में हमने बड़े से पर्दे, कारपेट के ऊपर चादर और एक सेटी, ड्रेसिंग टेबल और कंप्यूटर रखा हुआ है, जैसा कि आप लोगों को दिख रहा है। तो हमें ये सब कुछ उठाना है, क्योंकि हमें अपने कमरे में कलर करना है, इसलिए हमें इस कमरे को खाली करना पड़ेगा। और ये है हमारा बाहर का कमरा, हमारा टीवी लॉन्च, जिसका कलर तो आपको दिख ही रहा होगा कितना खराब हो गया है। जब मैं अंदर कमरे की वीडियो बना रही थी, इतने मेरी मम्मा ने बाहर की चादर और सोफे वगैरह उठा लिए थे। ये रूम खाली तकरीबन हो चुका था, बस ये दीवार पे लगी हुई चीजें और ये मेरा पसंदीदा शीशा और कुछ शो पीस बचे थे यहाँ पर। तो शुरू करते हैं छोटे कामों से। शीशे के ऊपर लगी हुई मैंने ये पत्तों वाली बेल उतार ली और इस डब्बे में डाल दी। इस डब्बे में हम सारा वो सामान डाल रहे थे जो हम कमरे से उतार रहे थे। यहाँ मेरी बहन मेरी मदद कर रही थी। इस दीवार पे मम्मा ने सुतली की चुटिया बना के लगाई थी, यहाँ से हमने वो उतारी। और की होल्डर, इधर से हमने स्टैंड उतारा जिसमें हमारी ट्रॉफी वगैरह रखी हुई थी और कुछ शो पीस, वो सब हमने इस डब्बे में रख दिया। उसके बाद आ जाते हैं हम अंदर कमरे में। यहाँ पे लगे हुए तमाम टुकड़े बाबा ने उतार लिए थे और हमने इस कमरे का कारपेट भी उतार लिया था। ये चादर को हमने दोबारा से उसी तरह बिछा दिया था जैसे ये पहले बिछी हुई थी। उसके बाद आ गया था यहाँ का मेन काम, ये पर्दा उतारना। ये पर्दा दिखता नहीं है कितना भारी है, लेकिन हमें पता है ये कितना भारी है। उसके बाद बाबा ने यहाँ के रॉड के स्क्रू खोलना शुरू करे ताकि हम इस पर्दे को उतार लें। एक साइड का स्क्रू खोलने के बाद बाबा जानी दूसरी साइड पर आ गए थे। दूसरी साइड का स्क्रू खोल रहे थे, उसके बाद बचा बीच का। उसके बाद बाबा यहाँ से जब तक पर्दा उतार रहे थे, मेरी बहनें ड्रेसिंग टेबल खाली कर रही थी। पर्दा उतारने के बाद बाबा ने सबसे पहले ड्रेसिंग टेबल उतारी और अंदर कमरे में रख कर आ गए। उसके बाद जो पर्दा था ना, इसको रॉड में से निकाला और फिर उसको हमने तय कर दिया। रॉड में से पर्दा निकालने के बाद बाबा ने रॉड को उसकी जगह पर दोबारा लगा दिया और ये रहे वो पर्दे जो हमने तय कर दिए। उसके बाद बाहर कमरे में आए और बाबा ने यहाँ से शीशा भी उतार दिया और हमने बाहर कमरे का कारपेट भी उठा लिया था। कारपेट उठा के पोछा लगाकर इसको जगह को हमने कर लिया था साफ। अब ये बिल्कुल साफ हो गई थी। कमरे में सिर्फ एलईडी और घड़ी बची थी, बाकी हमने सब उतार लिया था, क्योंकि वक्त देखना तो लाजमी था ना, सहरी भी तो करनी थी और टाइम टीवी बगैर देखे गुजारा नहीं जाता। उसके बाद सहरी करने के बाद इंतज़ार किया सुबह का, क्योंकि सुबह आना था पेंटर ने। खैर सुबह तो नहीं, पेंटर को आते आते दोपहर तो हो गई थी, तकरीबन 12:30 बज गए थे। उसके बाद पेंटर ने आते ही यहाँ पे कलर उखाड़ना शुरू कर दिया था। कमरे से पहले उन्होंने बाथरूम का भी कलर उखाड़ा, फिर वो बाहर कमरे में आए और बाहर भी वही करा। जो कलर था ना, उसको उखाड़ना शुरू कर दिया। ये यहाँ अपना काम कर रहे थे और मैं इनकी वीडियो बना रही थी। फिर मेरी बहन मेरे पास आई और ये बुक लेकर आई। इस बुक के अंदर ना कलर्स के शेड होते हैं और हम ये वाला कलर करा रहे थे और इस कलर की बाल्टी आ चुकी थी। ये रहा वो कलर जो हम बाहर वाले कमरे में करा रहे हैं। अंदर वाले कमरे में हम कौन सा कलर करेंगे वो तो मैं नहीं बताऊंगी। जब मैं बाहर आई तो मैंने देखा अंकल ने यहाँ से कलर उखाड़ दिया था और जो उखड़ा हुआ कलर था वो नीचे ज़मीन पे पड़ा हुआ था, जैसा कि आप लोग सब देख सकते हैं। ये सब कलर ही कलर पड़ा हुआ है, उखड़ा हुआ।
اس کے بعد اندر کمرے میں یہاں پہ بھی سیم وہی ہوا جو باہر ہوا. یہاں پہ بھی جو اکھڑا ہوا کلر تھا وہ نیچے زمین پہ پڑا ہوا تھا. یہ رہا، یہ سارا وہ کلر ہے جو انکل نے اوپر سے اکھاڑا ہے. اب آ جاتے ہیں پینٹنگ کی طرف. یہاں پر انکل مجھے دیکھ رہے تھے کہ میں ان کی ویڈیو بنا رہی ہوں. انکل نے کلر کرنا شروع کر دیا تھا. شروعات انہوں نے چھت سے کری تھی کیونکہ ہماری چھت پہ بھی کلر ہوا تھا، تو اس وجہ سے انہوں نے اسٹارٹنگ یہیں سے کر دی. انکل نے ہمارے چھت کے بارڈر کو کلر کر دیا تھا، جو کہ آپ کو ویڈیو میں بھی گیلا گیلا دکھائی دے رہا ہوگا. بارڈر کو کلر کرنے کے بعد انکل آ گئے تھے چھت کے سینٹر پہ، جو ہے پنکھا اور ہمارے فانوس یعنی لیمپ. اس کو کلر کرنے کے بعد انکل آ گئے تھے آگے اور کلر کرنے لگ گئے تھے دوسرے لیمپ کے اوپر. اب اس رنگ کے کلر کرنے کے بعد وہ آ گئے تھے پنکھے والے رنگ کی طرف، اور یہ اس سیڑھی پہ کھڑے ہوئے تھے جس کو گھوڑی بھی کہتے ہیں، اور یہ کافی اونچی تھی اور مجھے تو اس کی ہائٹ دیکھ کر ہی ڈر لگ رہا تھا. اس کے بعد انہوں نے پی او پی کے اندر کلر کو مکس کرا اور اس کا پیسٹ بنانا شروع کر دیا. پی او پی مطلب پلاسٹر آف پیرس. اس کا انہوں نے پیسٹ بنایا اور پتہ ہے اس سے کیا کیا؟ دیواروں کے اندر جتنے سوراخ تھے کیل وغیرہ کے، اس کے اندر بھرنا شروع کر دیا تاکہ کلر آرام سے ہو جائے. میں آپ کو قریب سے دکھاتی ہوں. اور یہ رہی وہ دیوار جہاں پہ انہوں نے پی او پی کا پیسٹ بنا کر لگا کے سارے سوراخ بند کر دیے، یعنی پلاسٹر آف پیرس کا. میں یہاں ویڈیو بنا رہی تھی تو وہ میرے پیچھے بھی اوپر دیوار کے اوپر بھی کھڑے ہو کر سیڑھی پر سارے سوراخوں کو بند کر رہے تھے. اور باقی جو پیسٹ تھا وہ انہوں نے یہاں دیوار پہ لگا دیا تھا، جس کا کلر زیادہ اکھڑا ہوا تھا نا، جو میں نے آپ کو اسٹارٹنگ میں دکھایا تھا انکل نے اکھاڑا تھا، اس کے اوپر لگا دیا. اس کے بعد وہ پہنچ گئے تھے اندر کمرے میں. یہاں پہ بھی جتنے سوراخ تھے نا ان سب کے اندر انہوں نے وہ پیسٹ بنایا اور لگا دیا. انکل نا بار بار مڑ مڑ کے مجھے ہی دیکھ رہے تھے کہ میں کیا بس ویڈیو ان کی بنائی جا رہی ہوں. اس کے بعد یہاں کلر کر رہے تھے اور آ جاتے ہیں فائنل رزلٹ پر. ہمارے کمرے میں پورا کلر ہو چکا تھا. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے وہی کلر کرایا تھا جو یہاں پہلے ہوا تھا، اس سے 1-2 شیڈ اوپر. اور کلر کے سوکھتے ہی ہم نے سب سے پہلے گھڑیاں لگا دی تھی کیونکہ افطار کا ٹائم بھی ہونے والا تھا نا، اور مما کچن میں افطاری کی تیاری کر رہی تھی. یہاں پہ ہمارا پوری دیوار دیکھیں کتنی صاف ہو گئی، سارے نشان وغیرہ سب چھپ گئے، لیکن کلر نا ابھی بھی تھوڑا تھوڑا گیلا ہو رہا تھا. اور یہاں چھت کا کلر یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ تو سوکھ چکا تھا کیونکہ سب سے پہلے یہی کلر ہوا تھا. پھر بابا نے دیوار پہ LED لگا دی اور میں آ گئی تھی اندر کمرے میں. یہاں پہ بھی کچھ نہیں ہوا تھا کیونکہ انکل اب اگلے دن آئیں گے اور یہاں وہ کچھ اپنا سامان بھی چھوڑ گئے تھے. اب یہاں کون سا کلر ہوگا یہ تو میں نہیں بتاؤں گی، اور یہاں جب کلر ہوگا میں اس کا ولاگ بناؤں گی. اب پارٹ 2 دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا. اب ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.